बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्ब हाल अयूब भाई के साथ हम गुफ्तगू कर रहे हैं। आज हमारी गुफ्तगू का अनवान होगा इंशाअल्लाह ताला हिदायत। हिदायत के जो जितने टूल्स हैं उनमें से कुछ चुनिंदा चुनिंदा टूल्स को, ऑडियंस को, टॉपिक को हम इंशाअल्लाह ताला डिस्कस करेंगे अयूब भाई के साथ मिलकर। जी अयूब भाई, वेलकम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। असलम भाई, कैसे आप? ठीक है। आज अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह हम आज हमारा इंशाल्लाह मौजूद हिदायत के ऊपर है। अल्लाह ताला ने इंसान को दर्जे कमाल तक पहुंचने के लिए इल्म का जिक्र फरमाया है। अल्लाह ताला ने इंसान को दर्जे कमाल तक पहुंचने के लिए इल्म का जिक्र फरमाया। दीनी इल्म इंसान के लिए बहुत जरूरी है। इंसानों की दो अक़साम का जिक्र है। इंसानों की दो अक़साम का जिक्र है। एक किस्म वो है जो अहले ईमान है और फितरत के मुताबिक कुरान पाक का इल्म हासिल करते हैं। एक किस्म वो है जो अहले ईमान है और फितरत के मुताबिक कुरान का इल्म हासिल करते हैं, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते हैं और अल्लाह की वादानियत को तस्लीम करते हैं। ये लोग अपने आप को अल्लाह ताला का आजिजी बंदा समझते हैं। ये लोग अपने आप को अल्लाह ताला का आजिजी बंदा समझते हैं। नमाज अदा करते हैं, नेकी और हिदायत के रास्ते पर गामजन रहते हैं। नेकी और हिदायत के रास्ते पर गामजन रहते हैं। नंबर दो, इंसान की दूसरी किस्म सरकश गुरु है। इंसान की दूसरी किस्म सरकश गुरु है जो खुदा की तरफ रुजू नहीं करते, कुरान की मुखालिफत करते हैं, इससे रूगर्दानी करते हैं और तकजीब करते हैं। इससे रूगर्दानी करते हैं और तकजीब करते हैं। ऐसे शख्स अपनी हरकतों से बाज न आया तो वो सख्त नुकसान में है। ऐसा शख्स अपनी हरकतों से बाज न आया तो वो सख्त नुकसान में। कोई उसकी मदद को नहीं आएगा, कोई उसकी मदद को नहीं आएगा। इसलिए मोमिन को हुक्म दिया गया है कि वो किसी भी हालत में सरकश लोगों की बात को तस्लीम ना करें, कि वो किसी भी हालत में सरकश लोगों की बात को तस्लीम ना करें। मोमिन को चाहिए कि वो हर वक्त खुदा ताला की इताअत में लगे रहें, उसका कुर्ब तलाश करे, उसका कुर्ब तलाश करे। हम अल्लाह ताला से इल्तिजा करते हैं, हम अल्लाह ताला से इल्तिजा करते हैं, एहदिना सिरातल मुस्तकीम, एहदिना सिरातल मुस्तकीम। तो अल्लाह ताला जवाब में फरमाते हैं, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। यानी ए इंसान, तुम जिस चीज के तलबगार हो, यानी ए इंसान तुम जिस चीज के तलबगार हो जिसके बगैर तुम्हारी रहनुमाई मुमकिन नहीं है, ये वो किताब है जिसे हमने नाजिल किया है। ये वो किताब है जिसे हमने नाजिल किया है। तो इसमें मुत्तकियों के लिए हिदायत की तो इसमें मुत्तकियों के लिए हिदायत का सामान मौजूद है। तो यहाँ पर किताब का जिक्र है, तो यहाँ पर किताब का जिक्र है जिसके बगैर हम मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंच सकते, जिसके बगैर हम मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंच सकते। वैसे भी अगर गौर किया जाए तो इंसान अपनी 60 साल जिंदगी में 30 साल तो सो कर गुजार लेता है। 60 साल जिंदगी में 30 साल तो सोकर गुजार देता है और 24 घंटे में दिन का निफ्स हिस्सा काम काज करता है, बाकी निफ्स हिस्सा रात को सोता है, बाकी निफ्स हिस्सा रात को सोता है। जिंदगी बकाया 30 सालों में से 10 साल बचपन की जिंदगी निकाल दे, जिंदगी बकाया 30 सालों में से 10 साल बचपन की जिंदगी निकाल दे तो उसे बाकी 20 साल ही मिलते हैं, तो उसे बाकी 20 साल ही मिलते हैं जिनमें वो खुदा की तरफ रुजू कर सकता है, जिनमें वो खुदा की तरफ रुजू कर सकता है। मगर इस हिस्से जिंदगी में बहुत कम लोग खुदा की तरफ आते हैं, मगर इस हिस्से जिंदगी में बहुत कम लोग खुदा की तरफ आते। अक्सर ये वक्त भी फजूल कामों के नजर हो जाता है, अक्सर ये वक्त भी फजूल कामों के नजर हो जाता है। और आजकल के दौर में मोबाइल फोन का बेदरी इस्तेमाल वक्त को जाया कर देता है। आजकल के दौर में मोबाइल फोन का बेदरी इस्तेमाल वक्त को जाया कर देता है। मकसद ये है कि आज के दौर के लोगों को कमोबेश 20 साल का अरसा मिलता है जिसमें वो कुछ नेकियां कमा सकते हैं, जिसमें वो कुछ नेकियां कमा सकते हैं। लिहाजा इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी मांगे, लिहाजा इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी मांगे
اور بلند درجات حاصل کرے، اور بلند درجات حاصل کرے۔ اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے، اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے۔ تمام بنی نوع انسان اللہ تعالیٰ کی محتاج ہے، تمام بنی نوع انسان اللہ تعالیٰ کی محتاج ہے۔ حقیقی رہنمائی یہ قرآن پاک ہے، حقیقی رہنمائی یہ قرآن پاک ہے۔ ہدی للناس یعنی بنی نوع انسان کی ہدایت کا تمام سامان مہیا کیا ہے، بنی نوع انسان کی تمام سامان مہیا کیا، ہدایت کا تمام سامان مہیا کیا ہے۔ یہ قرآن ہی ہے جو انسان کی ہدایت کے لیے ہی نازل ہوا ہے، یہ قرآن ہی ہے جو انسان کی ہدایت کے لیے ہی نازل ہوا ہے۔ انسان کے لیے سب سے پہلی منزل ایمان ہے، انسان کے لیے سب سے پہلی منزل ایمان ہے، اور ایمان کے ساتھ عمل صالح ہے، نیک اعمال، ایمان کے ساتھ عمل صالح نیک اعمال، ایمان کے ساتھ نیک اعمال، ایمان کے ساتھ نیک اعمال کی شرط لگائی گئی ہے۔ جو شخص نیک اعمال بشرطے کہ وہ ایماندار ہو، بشرطے کہ وہ ایماندار ہو، کیونکہ نیکی ایمان پر معتبر ہے، کیونکہ نیکی ایمان پر معتبر ہے۔ جو لوگ ایمان سے خالی ہوں گے وہ قیامت والے دن خالی ہی ہوں گے، کچھ فائدہ نہیں دے سکیں گے، کچھ فائدہ نہیں دے سکیں گے۔ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے وہ دنیا کی ساری مخلوق میں بہترین ہے، وہ دنیا کی ساری مخلوق میں بہترین ہے۔ وجہ یہ ہے کہ انہوں نے نفسانی خواہشات وجہ یہ ہے کہ انہوں نے نفسانی خواہشات کو حکم الہی کے تابع بنا لیا ہے، نفسانی خواہشات کو حکم الہی کے تابع بنا لیا ہے، اس کی وحدانیت کو دل و جان سے تسلیم کیا ہے۔ انہوں نے خدا تعالیٰ کی اطاعت کی، لہذا اللہ کی بہترین مخلوق ہے۔ یہاں پر بات اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے، یہاں پر یہ بات اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے تاکہ دنیاوی اعتبار سے کافر یا مشرک خواہ کتنے بھی عروج پر ہو، کافر یا مشرک خواہ کتنے بھی عروج پر ہو، قرآن پاک ان کو تسلیم نہیں کرتا، قرآن پاک اس کو تسلیم نہیں کرتا۔ یہ بدترین مخلوق ہے، قرآن پاک کے نزدیک ان کی حقیقت نہیں ہے، قرآن پاک کے نزدیک ان کی حقیقت نہیں ہے۔ مومن کے متعلق فرمایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو کر ان کی ایمان اور عمل صالح سے خوش ہو کر جنت عطا کرے گا، ایمان اور عمل صالح سے خوش ہو کر جنت عطا کرے گا۔ سر آخر میں دو بات کروں گا، اس کے بعد اپنی بات ختم کروں گا۔ یہ دو بات نوٹ کریں۔ نمبر ایک میں فضول بات اور موبائل فون کا غلط استعمال سے اجتناب کریں، فضول باتوں اور موبائل فون کا غلط استعمال سے اجتناب کریں۔ نمبر تین بات، نمبر دو، انسان میں دو چیزیں ایسی ہے جن میں اکثر لوگ نقصان اٹھاتے، انسان میں دو چیزیں ایسی ہے جن میں اکثر لوگ نقصان اٹھاتے۔ نمبر ایک ہے تندرستی، نمبر دو ہے فراغت۔ نمبر ایک ہے تندرستی، نمبر دو ہے فراغت۔ انسان صحت اور تندرستی کی حالت میں فضول کاموں میں لگا رہتا ہے، انسان صحت اور تندرستی کی حالت میں فضول کاموں میں لگا رہتا ہے، اچھا کام نہیں کرتے، اچھے کام نہیں کرتا، مگر جب صحت جواب دے دیتی ہے تو افسوس کا اظہار کرتا ہے، مگر جب صحت جواب دے دیتی ہے تو افسوس کا اظہار کرتا ہے۔ فراغت میسر ہوتی ہے تو اس سے فائدہ اٹھا کر اچھے کام نہیں کرتا، اس سے فائدہ اٹھا کر اچھے کام نہیں کرتا، کسی اور کام میں مشغول ہو جاتا ہے تو پھر اچھے کام کرنے کا موقع نہیں ملتا۔ پر اسی پر میں اپنی بات ختم کر دوں گا۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جی سر۔ تو یہ تھے ایوب بھائی جنہوں نے اپنے خیالات کا درد دل کا اظہار کیا کہ ہم وقت کو ضائع کب کن حالات میں کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں، اس کے اوپر بھی گفتگو کی کہ ہمارے پاس جو ایک آلہ ہے، ایک ڈیوائس ہے، ایک ٹیکنالوجی ہے، ہم اس کا یقیناً ایسا استعمال کرتے ہیں جس سے وقت بھی ضائع ہوتا ہے، جس سے ہماری توانائی بھی ضائع ہوتی ہے، جس سے ہماری سوچ بھی محدود ہونے لگتی ہے، اس لیے کہ قریب کو چھوڑ کر ہم دور کی طرف رشتے کو ہموار جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اصل میں وقت کی قدر صحت کے ساتھ ہے، وقت کی قدر آج ہے جو ہم زندہ ہیں۔ وقت ابھی ایوب بھائی نے 3 ادوار کو ہمارے سامنے رکھا، ایک وہ جو بچپنا، جو لڑکپن، جو کھیل کود میں گزر گیا، یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی اس کا ہم سے نہیں پوچھے گا، بٹ جو ہوش میں رہتے ہوئے، صحت میں رہتے ہوئے، مواقع کو ہمارے پاس مواقع بھی ملے ہوئے ہیں،
रहते हुए भी अगर हमने वक्त से फायदा नहीं उठाया, तो जैसे मैं ऐड कर रहा हूं अब कि जैसे 75 ईयर से हम IMF के भिखारी हैं, वैसे ही अल्लाह जाने, बल्कि मैं ये बोलूं, जब तक हम अपना खुद का मुहासबा नहीं करेंगे, यानी वक्त को जाया नहीं करना छोड़ेंगे, वक्त को जाया करते रहेंगे, तब तक हम IMF वर्ल्ड बैंक के भी रहेंगे सवाली, और आम जिंदगी भी हम परेशान ही रहेंगे, क्योंकि वक्त जो है वही उरूज है, वक्त जो है वही तरक्की है, वक्त जो है वही खुशहाली है, वक्त जो है वही जिंदगी है। अपनी जिंदगी की कदर कीजिए, अपने वक्त से फायदा उठाइए, फजूल कामों से परहेज कीजिए। फजूल काम का हर आदमी का अपना कसौटी है। आप खुद देखिए कौन सा काम आपके वक्त को जाया करने के मुतरारिफ है। अपनी अपनी खुशियों का ख्याल रखें। अयूब भाई को अपनी दुआओं में याद रखें। यकीनन आप लोग कमेंट्स करते हैं, बट आई नीड मोर कमेंट्स। जितना ज्यादा आप कमेंट्स देंगे, हम अपने गुफ्तगू को उतनी शफाफ बनाने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला आपको, आपके घर वालों को, आपके खानदान को वक्त की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अयूब भाई ने हिदायत की बात की है। हिदायत हमेशा मिलती है उसको जो मुत्तकीन होते हैं, और मुत्तकीन वही होते हैं जो अमल सालिह करते हैं। अच्छा अमल का मतलब ये नहीं कि आप बस नमाज पढ़ते रहो। अच्छा अमल का मतलब ये है कि जो काम आपके जमीर को बोझ लगे वो काम मत करो। जिस काम से आपको फायदा हो और किसी को नुकसान ना पहुंचे, क्योंकि मुझे फायदा चोरी करने में है, लेकिन किसी और का जिसका हमने चोरी किया उसका नुकसान है, तो यकीनन इससे ना रब खुश होगा, ना हमारी जमीर मुतमईन होगी। अपना अपनी खुशियों का, अपना अपनी हिदायत का, अपने अपना अपने अमाल का ख्याल रखें। एक दूसरे को दुआओं में याद रखें। अमल सालेह के साथ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।